इस हुकूमत के पांव अब उखड़े हैं और ये अपने पांव जमीन पर चिपकाए रखने के लिए कभी कोई आसरा तलाश करी है तो कभी कोई आसरा। सबसे पहले इनके पास सबसे बड़ा आसरा काजी का था। काजी साहब की ताकत को लीरो लीर होते हुए पूरे मुल्क ने देख लिया। सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही कह दिया कि पीटीआई एक सियासी जमात है और रहेगी। पीटीआई को इसकी मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए क्योंकि अवाम की बहुत बड़ी तादाद ने पीटीआई के हिमायत याफ्ता उम्मीदवारों को ही वोट दिए हैं। लिहाजा अवाम की सबसे बड़ी हिमायत याफ्ता सियासी जमात के वजूद से इनकार मुमकिन ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद तो हुकूमत और इसके इत्तेहादी तो जैसे अपने होश ही गुम कर बैठे। इनको इतना गुस्सा आया कि डेंटोनिक वाले बांदर को सिखा पढ़ा कर टीवी पर भेज दिया। अब बंदा अपनी औकात देकर ही बात कर लेता है, मगर जात का बांदर और पीटीआई पर पाबंदी की धमकी दे डाली। खुदा का खौफ नहीं उन लोगों को जिन्होंने अपनी औकात से बढ़कर छलांगे लगानी शुरू कर दी। भाई आप लोग हुकूमत हो और खुद भी एक सियासी जमात से ताल्लुक रखते हो, आपको ये इख्तियार ही नहीं कि किसी दूसरी सियासी जमात पर पाबंदी लगा सको। लो जी 24 घंटे के अंदर अंदर ये हुकूमत सरनगू होकर वो पड़ी हुई है। आखिर पीटीआई पर पाबंदी लगाएंगे? आप होते कौन हो एक अवामी और सियासी जमात पर पाबंदी लगाने वाले? हुकूमत को इस बात पर ऐसे अवामी रद्दमल का सामना करना पड़ा है कि बेचारे उल्टे कदमों वापस मुड़ गए हैं। 24 घंटे नहीं गुजरे कि इस हुकूमत ने अपने ही बयान से यू टर्न ले लिया। इनकी तो अपनी हिमायत याफ्ता जमातें ही इस मौके पर इनके साथ खड़ी नजर नहीं आई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा मलिक हसन सरदार तलागंग ने अता ताड़र के बयान की मजम्मत करते हुए कहा कि ये बयान नहायत मज़ीका खेज है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरियत की बात की है और आज इसहाक डार ने भी किसी तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि लीडरशिप वजीर इत्तलात के बयान को देखेगी। यानी वजीर इत्तलात इतना आप बोंतरा है कि जब चाहे छलांग मारकर माइक्स के पास जा बैठता है और अपनी मर्जी से शोशे छोड़ने लगता है। इसहाक डार ने अपनी शर्मिंदगी छुपाते हुए कहा कि पीटीआई पर पाबंदी लगाने का फैसला अभी नहीं हुआ। पाबंदी लगाने का फैसला इत्तेहादियों से मुशावरत के बाद करेंगे। मैं अभी जवाब दे दिया ना यार, पहले से माइंड में था या सुप्रीम कोर्ट के मखसूस निशिस्तों के फैसले के बाद? मैंने जवाब दे दिया ना भाई, जवाब दे दिया, अभी फैसला हुआ नहीं, आप पहले पूछ रहे हैं यार। अब ये तो वही बात हुई कि सियानी बिल्ली खंबा नोचे। सुप्रीम कोर्ट के साथ मतक्का लगाने के लिए इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ही चैलेंज कर दिया। इदारों से लड़ाई की नवाज शरीफ की अपनी एक तारीख है। हुकूमत ने पीटीआई पर पाबंदी की जो चस मारी थी, इस पर आलमी और मुल्की सतह पर इतना शदीद रद्दअमल आया कि हुकूमत को अपनी बात से पीछे हटना पड़ा। जुल्फी बुखारी ने भी इंटरनेशनल मीडिया पर भी दुनिया को क्लियर कर दिया है कि कोई भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी नहीं लगा सकता। मोहम्मद जुबैर ने बेद खोलते हुए कहा कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का फैसला नवाज शरीफ की मर्जी से हुआ है। इस फैसले में नवाज शरीफ की मर्जी शामिल है। नून लीग ने 2 सालों में हर हरबा इस्तेमाल करके देख लिया। अब इनको समझ आ गई है हम तहरीक इंसाफ का मुकाबला नहीं कर सकते। सुशांत सरी ने तजिया करते हुए कहा कि इमरान खान की मकबूलियत खत्म करने और सियासी तौर पर मारने के लिए हर हरबा आजमाया गया। पार्टी का निशान छीना गया, इलेक्शन चुराया गया, इमरान खान को जेल में डाला गया, मगर इमरान खान आज भी दंदनाता फिर रहा है। इन्हें समझ नहीं आ रही कि क्या करें, इसलिए अब इन्होंने मायूस होकर पाबंदी का फैसला किया। शिबली फराज ने कहा कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का फैसला इनका आखिरी वार है। ये कोशिश भी कर लें, ये नालायक और नाअहल लोग हैं। यूट्यूबर और माहिर तजियाकार नजमुल हसन बाजवा ने लिखा कि आज के दिन हुकूमत ने अपने हाथों से सियासी मौत का फैसला तहरीर किया है। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी वाले फैसले के बाद ये बात लिख कर रख लें, ये हुकूमत अब महीनों से ऊपर जा ही नहीं सकती। आज इस हुकूमत की कहानी खत्म, आज इनका सारा खेल खत्म हो चुका है। इमरान रियाज खान ने कहा कितना बड़ा और कितना मजबूत आदमी है, पूरा का पूरा निजाम कांप रहा है, डर रहा है इमरान खान से, लेकिन वो जेल में एक छोटे से कमरे में बैठा आज भी अपनी बात नहीं कर रहा, अपनी अवाम की बात कर रहा है। पटवारियों की औकात इतनी है, जैसे ऊपर से हुक्म मिले आकर मीडिया पर बयान दे देते हैं। फॉर्म 47 से वजूद में आने वाली हुकूमत अब मुल्क की सबसे मकबूल सियासी जमात पर पाबंदी आयद करेगी। ये अपने अंजाम को देखकर बहकी बातें कर रहे हैं, लेकिन ये अब नकारे खुदा की गिरफ्त में आ चुके हैं। ये दुश्मन बुज़दिल और मुनाफिक है, इनकी किसी बात पर एतमाद नहीं करना चाहिए। एएनपी ने तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का ऐलान मुस्तरद कर दिया और कहा कि ये फैसला करने वाली जमात को तारीख में जालिमों के तौर पर याद रखा जाएगा। फॉर्म 45 से बचने के लिए नून लीग बोर्ड के तलवे चाटने भी लग गई है। अब वाजे हो चुका मुस्लिम लीग नून एक इंतशार पसंद जमात है। ये मुल्क में खाना जंगी करवाकर इमरजेंसी लगवाकर भागना चाहती है। सियासी जमात पर पाबंदी का ऐलान इंतहाई गैर संजीदा हरकत है। इससे जमहूरियत खत्म और मार्शल लॉ का रास्ता हमवार होगा। ये हथियार माजी में कारगर साबित हुआ है, न आइंदा हो सकता है। फॉर्म 47 पर बनने वाली हुकूमत का तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का फैसला फैशिज्म और फस्तायत की मिसाल है। जमहूरी माशरों में इन फैसलों की कोई गुंजाइश नहीं। इस मुल्क में आइन भी है और अदालतें भी। सिर्फ आमराना सोच पर यकीन रखने वाली जमातें ही ऐसे गासिबाना फैसले करने का सोच सकती हैं। आज पीटीआई पर पाबंदी लगाने के ऐलान के बाद ये बात वाजे हो चुकी है कि इमरान खान ने जेल में बैठकर इस निजाम को शिकस्त दे दी है। अगर इनके फैशिज्म का मुंह ना तोड़ा गया तो कोई पता नहीं कल को ये हुकूमत इमरान नाम पर पाबंदी लगाने का फैसला कर ले और ऐलान करवा दे कि आइंदा पैदा होने वाले किसी बच्चे का नाम इमरान नहीं रखा जा सकेगा। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि ऐसी कोई मिसाल पाकिस्तान में मौजूद नहीं। किसी जमहूरी हुकूमत ने किसी दूसरी सियासी जमातों पर पाबंदी लगाई हो। आर्टिकल 6 लगा तो फिर बहुत से लोगों पर लगे जो हुकूमत में हैं, उन पर भी लगेगा। ये हुकूमत अपने अकाओं को खुश करने
کرنے کے لیے اب امریت کا کردار بھی ادا کرے گی۔ ضیاء الحق کی گود میں پرورش پانے والوں سے اور امید بھی کیا کی جا سکتی ہے۔ بہرحال یہ ایک بونڈی کوشش تھی جو عوام نے بروقت ناکام بنا دی۔ اس گھٹیا فیصلے کے خلاف خود نون لیگ کے اندر سے آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں۔ پیپلز پارٹی نے خود ضیاء الحق کے دور میں بہت ساری سختیاں برداشت کی۔ نواز شریف لیگ نے مشرف کے دور میں فیشزم کا سامنا کیا، مگر جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے یہ بہت زیادہ ہے۔ اس قدر ظلم کسی سیاسی جماعت کے ممبرز پر کبھی نہیں ہوا۔ ماضی میں جن سیاسی جماعتوں پر پابندی لگائی گئی تھی وہ جماعتیں آج بھی موجود ہیں، لیکن پابندی لگانے والوں کا نام و نشان نہیں ہے۔ 8 فروری جن کو عوام نے بری طرح شکست دی، وہ گٹر کی پیداوار کیڑے مکوڑے کہتے ہیں۔ 24 کروڑ عوام کی پارٹی پر پابندی لگانی ہے۔ مسلم لیگ نون فیصلہ کر چکی ہے کہ ملک کو خانہ جنگی کی طرف لے جائے گی۔ ہر روز آئین کو توڑا جاتا ہے، ظلم اور بربریت کی انتہا ہو گئی ہے، مہنگائی پر مہنگائی کی جا رہی ہے، ہر ادارہ ہر سٹیک ہولڈر اپنی کرپشن کو بچانے کی ہر ممکن کوشش کر رہا ہے، لیکن یہ لوگ بھول گئے ہیں کہ اللہ بھی ہے اور وہ بہت رحیم ذات ہے۔ اس کا ایک نام القہار بھی ہے اور الجبار بھی۔ عطا تاڑر کے باپ کا باپ بھی پی ٹی آئی پر پابندی نہیں لگا سکتا، اور نہ یہ ملک آپ کے ابا کو آپ کی اماں کے جہیز میں ملا تھا۔ آپ کا وقت ختم ہو چکا ہے، نہ صرف آپ کا بلکہ آپ کے ساتھ سب غلیظ کرداروں کا وقت ختم ہو رہا ہے جنہوں نے اس ملک کے آئین اور قانون کے خلاف کام کیا۔ نواز شریف کے پارٹی کارکنان نے میاں شہباز اور میاں نواز شریف کے اشارے پر 1997 میں سپریم کورٹ پر حملہ کیا۔ یہ جماعت آج دوسری جماعتوں پر پابندی لگانے کی بات کر رہی ہے کہ انہوں نے اداروں کی بے حرمتی کی۔ کوئی ان سے پوچھے تو صحیح کہ تسی سپریم کورٹ امب لین گئے سی؟ نون لیگ کا سپریم کورٹ پر حملہ ریاست پر حملہ تھا۔ یہ جماعت کو اسی وقت بین کر دیا جاتا اور ان نصوروں کو اسی وقت پٹا ڈال دیا جاتا تو آج پاکستان ایک خوشحال ملک ہوتا۔ یہی نہیں، میاں صاحب کی انڈیا میں کی گئی وہ تقریر بھی ابھی ہمیں یاد ہے جس میں موصوف نے کہا تھا کہ کارگل کی جنگ میں فوج نے ہماری پیٹھ میں چھرا گھونپا تھا۔ یاد رہے کہ اس جنگ میں ہمارے جوانوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے تھے، جس میں ہمارے 2 نشانے حیدر بھی شامل ہیں۔ ازما بخاری نے اسی وقت کے لیے ہی تو کہا تھا کہ نواز شریف را کا ایجنٹ ہے۔ ٹھیک ہی کہا تھا۔ ازما بخاری کو سچ بولنے پر داد دینی چاہیے۔ پی ٹی آئی پر پابندی کا اعلان نواز شریف لیگ کی جانب سے ان کی اپنی شکست کا اعلان ہے۔ نون لیگ نے اپنے غیر جمہوری ہونے کا اعلان کر دیا ہے۔ میاں صاحب نے آخری کارڈ بھی کھیل لیا اور وہ کارڈ تھا پی ٹی آئی پر پابندی کا کارڈ۔ اب میاں صاحب کے پاس شناختی کارڈ ہی بچا ہے جو وقت آنے پر بھاگنے کے لیے استعمال ہوگا۔ میاں صاحب کا یہ آخری وار اتنا اوچھا تھا کہ خود میاں صاحب منہ کے بل نیچے جا گرے ہیں۔ اتنا سخت رد عمل آیا ہے کہ سمدھی جی کو تردید کرنے کے لیے خود میدان میں آنا پڑا۔ انہیں ذلیل ہونے کی عادت ہوگی ہے، جب تک روزانہ کی بنیاد پر انہیں ذلالت نہ مل جائے تب تک یہ کھانا ہضم نہیں کر سکتے ہیں۔ میاں صاحب کو لگتا ہوگا کہ اس ملک کی سیاست کو وہ اپنے ان اوچھے ہتھ کنڈوں سے اپنے قابو میں کر لیں گے تو یہ ان کی بہت بڑی بھول ہے۔ اب کوئی یحییٰ خان نہیں اور نہ ہی اب بھٹو ہیں۔ اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ ہم نے ابھی تک تحریک انصاف پر پابندی کا حتمی فیصلہ نہیں کیا، مگر عوام کی کمر توڑنے کا حتمی فیصلہ انہوں نے بہت پہلے سے کر لیا ہوا ہے۔ اطہر کاظمی کہتے ہیں کہ حکومتی جماعت کو ملک دشمن قرار دے کر پابندی لگانے کا کہہ رہی ہے جس نے سب سے زیادہ ووٹ لیے۔ کیا اس کا مطلب ہے کہ ووٹرز کی اکثریت ملک دشمنوں کے ساتھ ہے؟ کوئی منطق نہیں ہے۔ کوئی سیاسی جماعت کسی دوسری سیاسی جماعت پر کیسے پابندی لگا سکتی ہے، باوجود اس کے کہ اسٹیبلشمنٹ کی حکومتی سیاسی پارٹی اس پارٹی سے ہاری بھی ہو جسے وہ بین کرنا چاہتے ہیں، اور حکومتی فارم 47 کے تمام رکن قومی اور صوبائی اسمبلی عدالتوں میں کیسز بھگت رہے ہوں، کسی وقت بھی ان کی سیٹ جا سکتی ہو۔ مگر اس ملک میں کیا ہے جو طاقتور نہیں کر سکتے؟ مگر مزے کی بات یہ ہے کہ یہ سب کچھ کر کے عوام کے سامنے ذلیل بھی بہت اچھی طرح ہوتے ہیں۔ عوام کے اندر ان کے اپنے اعمال سے نفرت بھی خوب پھیلتی ہے، ان کی سیاسی قبر اور گہری ہوتی چلی جا رہی ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔